अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे पंजाब के गरीब पेंशनर्स की। पंजाब हुकूमत ने हातम ताई की कब्र को लात मारते हुए पेंशनर्स जो हैं उनकी जो पेंशन है उसमें 3.5% का एक इतना बड़ा इजाफा किया है कि पेंशनर्स परेशान हैं जब से बजट स्पीच हुई है कि इतने पैसे हम कहाँ रखेंगे, इतने ज़्यादा पैसे हम कहाँ खर्च करेंगे और कहीं जो है वो हमें लूट ना ले कोई, इतने पैसे जो हैं उनको हम कैसे संभालेंगे। पंजाब हुकूमत ने ये पेंशनर्स के साथ क्या किया है। मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है बहैसियत जमात, उसकी मेहनत कशों की तरफ, पेंशनर्स की तरफ, गरीब लोगों की तरफ क्या जनरल एक अप्रोच है, क्या नज़रिया है, क्या सोच है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और उसके साथ साथ ये बात भी करेंगे कि जो पंजाब का बजट आया, क्योंकि मुझे कई लोगों ने पूछा कि आपने बजट पे व्लॉग नहीं किया, थक गए हैं। एक ही हर साल एक ही तरह का बजट आता है, एक ही तरह की बातें होती हैं, उसमें अदाद शुमार का एक अजीब गोरख धंधा होता है और उसके अलावा उसके अंदर कुछ नहीं होता। ये हुक्मरानों का बजट होता है, इशराफिया का बजट होता है, इशराफिया बनाती है। IMF और इशराफिया आप कह लें, दोनों मिलके बनाते हैं और इशराफिया के लिए जो है वो मराहत होती हैं, गरीबों के लिए टैक्सों का बोझ होता है। तो ये पाकिस्तान का बजट है। तो इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। कल पंजाब का बजट पेश हुआ और जब मामला आया तनख्वाहों में और पेंशन में इजाफे का, तो लोगों को ये पहले तो कानों पे यकीन नहीं आया कि क्या वाकई ऐसा ही हुआ है। लेकिन उसके बाद जब यकीन आना शुरू हुआ तो फिर जो है वो एक डरावना ख्वाब लोगों को लगा कि ये क्या मजाक है, पंजाब हुकूमत ने ये क्या किया हमारे साथ। तनख्वाहों में 7% इजाफा किया और पेंशन में 3.5%। इससे बेहतर था कि आप माजरत कर लेते पेंशनर से, उनसे कहते हैं कि इस साल हम आपकी पेंशन में इजाफा नहीं कर सकते। और उसके साथ साथ अब लगता यह है कि शायद पाकिस्तान के जो पेंशनर्स हैं, या तो ये बहुत अमीर आदमी है, अब हर कोई 20वें 21वें 22वें ग्रेड से रिटायर नहीं होता कि जिसकी 2 लाख 2.5 लाख 3 लाख रुपए पेंशन हो। जो ग्रेड 1 से लेके 8-10 तक रिटायर्ड होते हैं उनकी पेंशन कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। जो पाकिस्तान में मज़दूरों की मिनिमम वेज है उससे तकरीबन कम ही एवरेज जो है वो पेंशन है लोगों की, जो दूसरे तीसरे चौथे पाँचवें स्केल के लोग हैं। और वो सारा साल इंतज़ार करते हैं कि कब बजट आएगा, उनकी पेंशन बढ़ेगी। और वो जो उनकी कैलकुलेशंस क्या होती हैं, बूढ़े लोग हैं, उनकी कैलकुलेशंस क्या हैं, वो ये कैलकुलेट करते हैं कि अच्छा अगर 10% बढ़ेगी तो अगर मेरी पेंशन 20,000 है तो 2,000 बढ़ेगा, तो उससे जो मेरी दवाइयों का ख़र्चा है चलो वो निकल आएगा, मैं अपना कोई टेस्ट करा लूँगा, मैं अपने किसी बच्चे को, पोते को, पोती को, नवासी को कुछ पैसे दे दूँगा, कोई और ज़रूरतें जो है वो पूरी कर लूँगा। और जब हुकूमत बढ़ाए 3.5% और 3.5% बढ़ाने के बाद वो जो है वो आपको कहे कि जी ठीक है हमारे पास पैसे नहीं है, क्योंकि हमने वफाकी हुकूमत को 500 अरब से ऊपर 570 अरब के करीब जो है हमने पंजाब का जो हिस्सा था NFC में वो छोड़ा है वफाक के लिए, हमने वफाक की मदद की है। तो लिहाजा अब हम जो है वो पेंशनर्स के लिए हमारे पास पैसे नहीं बचे हैं। तो बात समझ में आती है, या तो हुकूमत समझती है कि ये जो पेंशनर्स हैं पंजाब के, ये किसी दूसरे सियारे पे रहते हैं जहाँ पेट्रोल की कीमतों में हो शरबा इजाफे के बाद महंगाई नहीं बढ़ी। महंगाई के जो असरात हैं उसने पूरे पाकिस्तान के, पंजाब के लोगों को मुतासर किया है, मासवाए सरकारी पेंशनर्स के। लिहाजा उनकी पेंशन बढ़ाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं। अब ये जो अक्सरियत है वो गरीब लोग हैं, वो पुराने पेंशनर्स हैं जिनकी पेंशन बहुत ज़्यादा नहीं हैं। जो अब रिटायर होते हैं लोग उनकी पेंशन फिर बेहतर हैं, पहले तो पेंशन बहुत कम थी, तो उनको सबसे ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत होती है। लेकिन मतलब हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि ये जो पेंशन का बोझ है इसकी वजह से, और ये एक प्रोपेगेंडा भी हो रहा है कि जी पेंशन का बोझ बहुत बढ़ता जा रहा है
بھائی آپ کنٹریبیوشنز جو لیتے ہیں آپ پینشن فنڈز کو کیوں صحیح انویسٹ نہیں کرتے؟ آپ پینشن فنڈز کو جو ہے وہ کیوں زکوٰۃ سمجھتے ہیں؟ آپ اس کے لیے کیوں بہتر منصوبہ بندی نہیں کرتے؟ کیوں بہتر انویسٹمنٹس نہیں کرتے؟ کیوں ان پیسوں کا بہتر استعمال نہیں کرتے تاکہ آپ کو پیسے آتے رہیں اور آپ پینشنرز کو دیتے رہیں؟ آپ جس طرح سے پینشن کے سسٹم کو آپ نے آرگنائز کیا ہوا ہے سرکاری، اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ پینشنز کم کرنے کی ضرورت نہیں، پینشنز ختم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پینشن کے سسٹم کو جدید بنانے کی ضرورت ہے، اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، اس کا جو سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ جو پیسہ آتا ہے حکومت کے پاس، جو پیسہ حکومت اکٹھا کرتی ہے، اس کو انویسٹ کرے، بہتر جگہ پہ انویسٹ کرے، اس سے جو پیسے آئیں اس سے آپ پینشنز جو ہیں وہ ادا کرتے رہیں اور مناسب جو ہے وہ پینشنز کرتے رہیں۔ اگر آپ 20ویں 19ویں گریڈ سے لے کے 18ویں سے 22ویں گریڈ تک اگر آپ 3.5% بڑھاتے تو سمجھ میں آتی تھی، لیکن آپ کم از کم جو گریڈ 1 سے 10 یا 12 گریڈ تک کے لوگ تھے، ریٹائرڈ سرکاری ملازمین ہیں پنجاب کے، ان کی تنخواہوں میں تو کم از کم 7-10% اضافہ کرتے، لیکن وہ نہیں ہوا، تو جس کی وجہ سے وہ بہت پریشان ہیں، میمز بن رہی ہیں۔ اور اس طرح کے کام کرنے سے، اس طرح کے فیصلے کرنے سے ظاہر ہے پنجاب حکومت کی نیک نامی نہیں ہوگی۔ ہو سکتا ہے ان کو سرمایہ داروں کی طرف سے شاباش ملے، ہو سکتا ہے IMF ان کو کہے کہ آپ نے بڑا شاندار کام کیا ہے، آپ نے صحیح رگڑا ہے غریب پینشنرز کو، لیکن جو پینشنرز ہیں وہ تو آپ کو ظاہر ہے دعائیں نہیں دے رہے ہوں گے اس وقت، ان کی زندگی تو بہت مشکل ہے پہلے ہی، اور جو کچھ آپ نے ان کے ساتھ مذاق کیا اب تو اس کے بعد تو ان کی زندگی اور مشکل ہو جائے گی، ان کی زندگی اور اجیرن ہو جائے گی۔ تو یہ جو پنجاب حکومت نے فیصلہ کیا اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ ان کی جو پینشنز ہیں تنخواہ 7% بڑھی ہے، تو جو 1 سے 12 یا 14 اسکیل تک کے لوگ ہیں ان کی پینشن کم از کم 10 سے 15% آپ بڑھائیں تاکہ وہ مہنگائی کا مقابلہ کر سکیں اور وہ ان کی بھی زندگی میں تھوڑا سا سکھ آ سکے۔ وہ بیمار ہوتے ہیں، 60 سال 65 سال 70 سال کے جو لوگ ہیں پاکستان میں، وہ بیمار ہوتے ہیں، ان کو دوائیوں کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو علاج کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو اور ان کی ضروریات جو ہیں وہ بڑھتی ہیں جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے۔ تو بجائے اس کے کہ آپ ان کی مدد کریں، آپ ان کا خیال رکھیں، انہوں نے 30 سال 35 سال سروس کی ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں، تو ان کو یہ آسرا ہوتا ہے سرکاری ملازمین کو کہ ہمیں پینشن ملے گی، اور اس پینشن کی بدولت کم از کم ہم اپنی اولاد پہ بوجھ نہیں بنیں گے، ہم کسی پہ بوجھ نہیں بنیں گے۔ تو لیکن اب آپ نے جو یہ کیا ہے اس بجٹ میں، تو کم از کم آپ کو غریب پینشنرز کے ساتھ ان کو دکھی نہیں کرنا چاہیے تھا، ان کے دل نہیں دکھانے چاہیے تھے، ان کی بددعائیں نہیں لینی چاہیے تھی، ان کے ساتھ یہ مذاق نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور پینشن کے اوپر آپ بیٹھیں، اس کو سائنٹیفکلی، اس کو جدید انداز سے، جو پینشن فنڈز ہیں ان کا صحیح یوٹیلائز کریں، ان کا بہتر یوٹیلائز کریں، یہ آپ کے اوپر بوجھ نہیں رہے گا۔ لیکن اگر آپ ان کو آگے پیچھے پیسے خرچ کریں گے، ان کو صحیح سے مینیج نہیں کریں گے، اور ان کو جو ہے ان کو صحیح آپ کو اگر انویسٹ نہیں کریں گے اور آپ کو صحیح ان کی واپس جو ہے وہ پیسے نہیں آئیں گے، ریٹرن نہیں آئے گی، تو ظاہر ہے پھر آپ کے اوپر بوجھ پڑے گا، خزانے کے اوپر بوجھ پڑے گا۔ تو اس کو پینشنرز کو نشانہ مت بنائیں، اپنے سسٹم کو ٹھیک کریں تاکہ لوگوں کو سکھ کا سانس لینے کا موقع ملے، ان کو اتنی پینشن تو ملے کہ وہ کم از کم اپنا گزارا جو ہے وہ کر سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔